सियासत त्याग कर ली है। मेरे बैल और मोटे मोटे जानवर ज़बह हो चुके हैं और सब कुछ तैयार है, शादी में आओ। शादी में आओ, सब कुछ क्या है? तैयार है। आपको दुनियावी तौर पर आज के सिनेरियो में हम देखें कि शादी के लिए खाने सब तैयार हो और कोई खाना खाने के लिए ना आए तो उस घर वालों का क्या हाल होगा? कितनी परेशानी होगी। ऐसे बहुत परेशानी। इसी तरीके से इस बादशाह को सख्त परेशानी कि भाई मैंने बुलाया नहीं है, दोबारा उनको बुलाया कि सब कुछ क्या है, खाना बिल्कुल तैयार है, अब आप लोग आ जाओ और इस ज़ियाफत में, इस शादी में क्या हो जाओ, शामिल हो जाओ। फिर इन्होंने बहाने देने शुरू कर दिए। क्या बहाने किए देखिए। मगर वो बेपरवाही करके चल दिए। बेपरवाही किए, ये उनको कहते रहे और लापरवाही। आज मसीह खिदमत के अंदर जो खुदाम जो बुलाया हुआ है वो बेपरवाही करता है या लापरवाही करता है, उसका अंजाम बहुत बुरा है। वो आसमान की बादशाह के लायक नहीं है। ये मत सोचे कि अगर मेरी बुलाहट हो चुकी है, मेरी कॉल हो चुकी है, मुझे दावतनामा मिल चुका है कि मैं आसमान की बादशाह की खबर दूसरों तक पहुंचाऊं और बेपरवाही करें, लापरवाही करें, जिसके बायस खुदावंद ने यही फरमाया कि जो हल के ऊपर उसके हथी पर हाथ रख के पीछे देखता है वो आसमान की बादशाही के लायक लापरवाही। बहुत सारे लोग को मैंने इस 40-42 साल की खिदमत के अंदर लापरवाही करते हुए देखा, उनके खानदान को उजड़ते देखा, उनके लड़कों को, उनकी फैमिली को इस लापरवाही की सजा मिली। जैसे लूत की बीवी को, कईयों को मैं जानता और कईयों से मैं वाकिफ हूं जो अपनी बुलाहट के मुताबिक खिदमत गुजारी करते रहे। वो सुर्खरू हुए। मैं चंद एक खानों का जिक्र करूंगा, जैसे पादी हिस्किल सरोज, प्रोफेसर याकूब कैसर, डॉक्टर के.एल. नासर, बुढ़ापे तक चौको चबंद होकर सुबह उठकर नाश्ता करके वो अपने टेबल पर आती। किस तरह के नासर की मिसेस लिखती है कि मेरा खामन खुदावंद की और आसमान की बादशाही के लिए बिल्कुल रेडी रहता, पैंट शर्ट टाई लगाकर, बूट पहनकर वो नाश्ते की टेबल पर आता और बैठता और कलाम मुकद्दस की तिलावत करता और उसके बाद जो उसे मिले आते उनसे मुलाकात करता। और के नासर का नाम पूरी दुनिया में, उन्होंने बहुत सारे किताबें लिखी और कलाम हक उन्होंने एक रिसाला मैगजीन लिखा और गैर कौमों के साथ वो मुकाबले करता था। एक बड़ी जबरदस्त मुझे बात लगी उनकी मिसेस की। कहने लगा कि पिछले दिन एक इंटरव्यू चल रहे थे, उसका बेटा जो था वो इंटरव्यू में दे रहा था, वो बता रहा था कि बादी खेल ना सकते, वो उस वक्त की बहुत पढ़े लिखी शख्सियत थी। बाहर से उन्होंने एम.डिव किया था और यहां भी मरे कॉलेज से वो पढ़े थे। और उसकी बीवी कहती कि जब वो सूट या पैंट पहने होते ना, उनका एक हाथ या कोट की जेब में और या पैंट की जेब में होता था और उसकी मिसेस कहती थी मुझे अच्छा नहीं लगता।
کیا کر دیا, اس کی مسز نے کوٹ کے یہ جو پاکٹ ہے ان کو بند ہی کر دیا, سلائی کر دیا, اور پینٹ کی اس جیب کو بھی بند کر دیا تاکہ نہ یہ ہاتھ ڈال سکے نہ کچھ کر سکے. ایسے ایسے خدا بھی اسلم زید صاحب ہمارے ہم خدمت, وہ بھی خدا میں سو کے بڑے پروفیسر, ان کے بارے میں بھی یہی بات ہے, وہ لاپرواہی نہیں کرتے تھے, اور لکھا ہے کہ گھنٹوں گھنٹوں وہ سفر کر کے جاتے اور لوگ ان سے ٹائم لیتے تھے. میں نے بھی بہت پہلے 7-8 مہینے پہلے ان سے ٹائم جا کے کنونشن کے لیے لیا تھا, اور میرے چند دن ان کے ساتھ گزرے. لاپرواہی بے پرواہی کا میں آپ کو بتاؤں, آج کسی کو چوٹ لگ جائے نا تو گھر میں بیٹھ جاتا ہے. وہ گجرانوالہ سے ایک ساتھ کو گاؤں تھا, تقریباً 2-2.5 گھنٹے کا راستہ تھا. وہ بتاتے ہیں کہ اپنی زبانی خود ہی وہ انٹرویو دے رہے ہیں, خدا نے سو کے وہ بتاتے ہیں کہ میں وقت کا پابند تھا اور وقت پر میں پہنچتا تھا. یو پی چرچ کا یہ پروفیسر ہے جو گجرانوالہ اسمبلی میں پڑھاتے تھے. میں نے بھی ان سے بڑا استفادہ حاصل کیا, بڑی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں, بہت ساتھ ساتھ دے کر گئے. یعنی کا مطلب یہ ہے کہ راہ جاتے ہوئے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, زخم ہے, ان کو ہاسپٹل لے گئے, ان کی مرہم پٹی کی, ایڈمٹ کر دیا. جب تھوڑی سی انہوں نے خود سنبھالی تو انہوں نے ٹائم دیکھا, وہ کنونشن کا ٹائم ہو چکا ہے. وہاں کی کلیسیا پریشان, وہ دعاؤں پر دعا کر رہے ہیں اسلم زید صاحب کے لیے کہ وہ پہنچے. اسلم زید کہتے ہیں لاپرواہی نہیں کی. ایک بازو میں سخت چوٹ لگی جیسا بندہ ہوا تھا, وہ ہاسپٹل سے نکلے, وہاں سے انہوں نے کار بک کی اور سیدھا آدھے گھنٹے میں کنونشن میں چلے گئے. اور انہوں نے دیکھا کہ قاضی اسد زئی کو چوٹیں لگی ہوئی ہیں, تو انہوں نے کہا ریسٹ کر, کہتے نہیں مجھے آسمان کی بات سے خوشخبری سنانا ہے. ہللویا. اور انہوں نے کیا کی, بلاٹ کو بے پرواہی سے ایسے ہی ایک اور سننا ہے جو میرے استاد جس سے میں نے سینٹری کی, میں نے ریحانہ نے, اور تقریباً 52 لوگوں کو ہم نے یہاں پر سینٹری کروائی. پارٹی شیخ اور میں دونوں مل کر اس کو مینج کیا تھا. ان کا پچھلے دن انٹرویو میں نے فیس بک پہ ڈالا, بڑا اچھا لگا. جب وہ ہمارے پاس آتے تھے تو اس وقت ان کی عمر 70 سال تھی, اور جب وہ انٹرویو دے رہے تھے تو 90 سال سے بہت تھے. ہللویا. اور لگاتار وہ خدمت کرتے رہے, لاپرواہی, اپنی بلاوٹ پہ لاپرواہی نہیں کی. اس کام پر آنے سے پہلے میں اپنی کسی جانے کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ آج تک جب ہم میتھوڈسٹ چرچ میں تھے, آج تک کبھی چرچ مس نہیں کیا. ایک بار کبھی ہم نے لاپرواہی نہیں کی. صبح سویرے اٹھ کے چرچ صاف کر کے واپس پہنچتے, تیار ہو کے جاتے. ایک جب سے گاسپل آف جیسس کرائسٹ چرچ کا آغاز کیا, میں بیمار بھی رہا, مشکلات بھی آئی ہیں, لیکن میں نے ایک دن, ایک سنڈے بھی ان 18 سالوں میں ناغا نہیں کیا, سوائے اس کے اگر میں شہر سے باہر یا کسی شادی میں یا کسی اپنے عزیز کی فوت کی میں جاؤں, اس کے علاوہ. لیکن وہاں بھی یہ کوشش کی کہ کسی بھی قریبی چرچ میں جا کر کیا کروں, عبادت کروں. اگر نہیں تو وہاں فیملی کو لے کر ہم نے پوری عبادت کی, اشارہ بانی بھی کی. آمین. تو انہوں نے کیا کی, بے پرواہی کی, لاپرواہی کی,
اور پھر نہ صرف یہ کیا بلکہ بہانے لگانے شروع کیے. پڑھے کوئی اپنے کھیت کو, کوئی اپنی سوداگری کو. کہتا ہے میں کھیت میں بیج بونے آئے تو میرا پنجاب کا پتا ہے نا آج پانی دینے کا ٹائم ہے گیا اترے گیا ہم سے تو بیٹھے رہے گی. ہاں سانو پانی لگنا ہے, زمین مقصد چاہیے, ہاتھ دھو کے کنک بڑی ہے کپا بجلی ہے, میں کھیت پہ جا رہا ہوں, میں دعوت نہیں کھا سکتا. اور پرانے زمانے میں رواج تھا, اچھا جی برات بھیجتے تھے, برات ہی کھانا بھیج دو, کیوں چاہتے ہو لیکن شادی میں نہیں. یہ حقیقت بیان کر رہا ہوں کیونکہ میں نے یہ ساری اپنے آنکھوں سے نوجوانی تک دیکھا ہے, کیونکہ ہر سال ہم گاؤں جاتے تھے. پھر دوسری کیا بات ہے, اور باقیوں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر نہیں ایک تو یہ ہو گئی سوداگری کو. سوداگری کو. میں کاروبار کرنے جا رہا ہوں, ہٹی بات نہیں کر سکتا. ہٹی میں میاں چند کو جانا, سودا لے کے آنا شام کو, کوئی شام کو وہاں دکانیں کھلتی ہے نا زیادہ رس, ایسا ہی ایسے پر میں اپنے کاروبار پر جا رہا ہوں, میں نہیں آ سکتا. میں بھی تھال بھیج دینا, روٹی بھیج دینا, یہ بڑا رواج تھا. ہاں جی آگے ذرا دیکھتا. اور باقیوں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر ایک مقام پر لکھا میں نے نئی بیلوں کی جوڑی خریدی ہے, ان کو میں کیا کرنا ہے, وہ کیا بولتے ہیں پنجابی لفظ جو تنے سیدھا کرنا ہے, ہاڑی کٹنا ہے. ہاں ایسا فائٹ انہوں نے ہاڑی کٹنا ہے, میرے کو ٹائم نہیں ہے. اور مجھے آج 5 دن ہو گیا ہاڑی کٹ دے, کوئی دیکھو میں 7-8 دن لگن گے. میں بھی برات بھیجنا, روٹی بھیج دوں. اور یہ برات بھیجنے والا قصہ بھی انہوں نے نہیں کیا. انہوں نے کیا کیا, ان نوکروں کو پکڑ کر بے عزت کیا, ان کو بے عزت بھی کیا. اور یہ اشارہ انبیاء کی طرف ہے. خدا نے بلایا ہے لوگوں کو, اور پھر انہوں نے نبیوں کو کیا کیا, پیغام سنانے والوں کو کیا کیا, بلانے والوں کو کیا کیا, مارا پیٹا اور ان کو قتل کیا. اور اسی لیے یروشلم کہتا ہے, یسوع مسیح یروشلم کے بارے میں کہتا ہے, اے یروشلم تجھ پر افسوس, تم نبیوں کو کیا کرتی ہے, قتل کرتی ہے. یہ ہے وہ بات. یہ بادشاہ کی شادی کی تمثیل آسمان کی بادشاہ کے بارے میں یسوع مسیح سنا رہے ہیں. جی آگے پھر کیا ہوا, بادشاہ غضبناک ہوا. اور پھر جب بادشاہ غضبناک ہوتا ہے, آسمانی خدا جب غضبناک ہوتا ہے تو پھر تباہی پھیر دیتا ہے. سدوم اور عمورہ کا کیا کر دیتا ہے, نیست اور نابود کر دیتا ہے. اس نے اپنا لشکر بھیج کر ان خونیوں کو ہلاک کر دیا. ان خونیوں کو کیا کیا, ہلاک کر دیا. اور ان کا شہر جلا دیا. اور ان کا شہر بھی جلا دیا. اسی طرح سے نوح منادی کرتا رہا, بلاد کرتا رہا 120 سال تک, کسی نے اس کی نہ سنی. بادشاہ غضبناک ہوا, رب الفاظ غضبناک ہوا, اور اسے 40 دن اور 40 رات بارش برسا کر ان کو ہلاک. لیکن آج کے جو بادشاہ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک, اور وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. آج کا بادشاہ آسمان کی بادشاہ کے لیے وہ مجھے اور آپ کو جب بلایا ہے تو ہمیں جانا ہے, ہمیں اس کی ضیافت میں جانا ہے. اور اسے ایک ضیافت ہمیں ہر روز کرنے کے لیے دے دی, وہ عشاء روانی کی ضیافت ہے. ان کو مارا, ان کو ہلاک کیا, اور بادشاہ غضبناک ہو کر ان کے شہر کو نیز اور لوگوں کو بھی مار دیا. جی تب اس نے اپنے نوکروں سے کہا کہ شادی کی ضیافت تو تیار ہے, ضیافت تیار ہے, کھانا تیار ہے, ہر چیز ڈشاں تیار ہے, مگر بلائے ہوئے لائق نہ تھے. اور جن کو بلایا تھا وہ لائق. یسوع مسیح نے کیا کہا اس شخص کو, میں اپنے گھر والوں سے کیا عہد دوں, رخصت ہو. جو یسوع مسیح نے کہا جو ہل کے ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ بادشاہ کے, اور یہ بھی بادشاہ کے لائق نہ تھے. جی پھر کیا حکم جاری ہو گیا, بس راستوں کے ناکوں پر جاؤ اور جتنے تمہیں ملے شادی میں بلاؤ. راستوں کے کونے کھدروں میں جاؤ اور جتنے لوگ تم کو ملے
उनको शादी में बुलाना। यार ये कितना अवसर है। इसका मतलब ये है कि खुदा ने जब इस्राएल को बुलाया तो इस्राएली नहीं आए, और यीशु मसीह ने कहा कि मैं इस्राएलियों के सिवा और किसी के लिए भेजा नहीं गया। वो फरीकी औरत को कहा जिसकी बेटी में बदरूद थी, वो चिल्लाती थी, और उसने कहा कि मैं गैर कौमों के लिए नहीं, मैं इस्राएल की भेड़ों के लिए आया हूं। उसने क्या कहा, ऐ खुदावन, जो टुकड़े तेरी मेज में से गिरते हैं, कुत्ते भी उनमें से अपने आप को इतना उसने डिग्रेड कर दिया, और खुदा ने उसका ईमान देखा, अपने आप को इतना नीचे ले गई। उसने कहा जा, तेरी बेटी ठीक हो गई। और वो उसी करीब क्या हो गई, ठीक हो गई। उसने कहा मैं इस्राएलियों को ले आया, मैंने उनको बुलाया दावत में, ये लोग ने लापरवाही की, उज़र पेश किया, मेरी बात को नहीं माना, और मैंने इनको तबाह कर दिया। अब चीज कोने कदरों रास्तों में जो तुम्हें लोग मिले, इनको ले आओ। ये कौन है? गैर कौम के लोग। कौन से लोग? गैर कौम के लोग। और आज आप देखते हैं कि मसीहत के अंदर गैर कौम के लोग जो है मसीहत में आए, ना कि इस्राएली। इस्राएली भी आए, वो मसीह यहूदी क्रिश्चियन भी है, लेकिन गैर कौमों के लोगों में खुदाए कदूस की शिगिर्दों ने मुनादी की, और हिंदू पाक के अंदर तुम रसूल ने मुनादी की। इसीलिए बहुत से चर्चेस सेंट थॉमस के नाम से, सेमिनरीज सेंट थॉमस के नाम से। मैं प्रीचिंग के बारे में पढ़ रहा था कि पाकिस्तान में सुन रहा था, पाकिस्तान में जो प्रीचिंग है हिंदू पाक में, साधु सुंदर सिंह और साधु बख्त सिंह के नाम बड़े मशहूर हैं। साधु बख्त सिंह को खुदा ने फैसलाबाद के करीब मार्टिनपुर और जंसनाबाद है, उधर मार्टिन और ये मिस्टर जंसन नहीं आए थे, उन देहातों में भेजा, और उधर कोई क्रिश्चियन नहीं था, और वो इलाका ही गुरु नानक का है। किसका है? सिखों का इलाका है। सिखों के बीच में सिख को भेजा, साधु बख्त सिंह को। खुदा कैसे काम करता है। ये गुजरावाले के रहने वाला था, और इसने इंजीनियरिंग की थी। ये नहीं है पॉलिटेक्निकल वाली नहीं, ये सही वाली क्या है, इंजीनियरिंग। और खुदा ने इसको कहा वहां जा, गुरु नानक वाली जगह पर गया, और वहां पर उसने 1 महीना लगाया। कितना लगाया? उतांग आकर, कोई सुनता नहीं था, हिंदू थे, सिख थे। उसने कहा कि 1-2 दिन और रह गए, सुनने वाली बात है। उसे कहा तो हर तरह बालों की कटिंग करा दी, बता के रूह की बातें उतारने लगा। साधु बख्त सिंह की किताब में आप पढ़ सकते हैं। मैंने इसकी पूरी किताबें पढ़ी है, साधु सिंगर की पूरी किताब पढ़ी। कोयटा शहर में मुनादी करके गया, 1935 का फैसला इससे पहले बता दिया था, और खुद खाना लगा कर बाहर रह गया था, और कहता है कि तौबा करो क्योंकि इस्लाम की बादशाही जाके लोगों ने नहीं सुना। और उसने ये मुनादी की, बख्त सिंह की किताब पढ़े, वहाँ पर आपको मिलेगा। उसने मुनादी की और जल्द आया 1935 में, और कोयटा तबाह हो गया। वहां भी इससे मुनादी किसी का, तो मैं खुदावंद ने कहा कि बाल कटिंग के लिए नहीं जाएगा, 2 दिन और मुनादी कर। 2 दिन और मुनादी की, फिर उसने कहा मैं बाल कटिंग, फिर उन्होंने कहा उड़ जा। और जिस नाई की दुकान पर ये बाल कटिंग कर रहा था, क्योंकि सिख तो बाल ही काटते, वो उनको हुक्म नहीं बात करते, और ये हिंदू कह रहा था, वहां बैठे कटिंग कराते हुए इसने यीशु मसीह के आसमान की बादशाही की मुनादी शुरू कर दी। करते करते वो क्रिश्चियन हो गया। आमीन।
मार्टन पुर और यशनाबाद के इलाके में गुरु नानक के इलाके में पहला क्रिश्चियन हिंदू है। Amen? और यही बात है कि वहां पर खुदावंद ने उसको कहा देखा तो तांगा आ गया सर उन जाना जाना सने तो। और उसके बाद फिर वो टिका 3 महीने और उसने बता दी कि इतने अरसे में मार्टन साहब और यशन साहब ये भी वहां पहुंच गए। और आज मार्टनपुर और यशनाबाद जो है साधु बख्श सिंह की नाम से वहां पर कलीसिया गए हुई। और ये भी बताऊं बैतनिया चर्च का आगाज 3 देहातों से साधु बख्श सिंह की मिनिस्ट्री में हुआ। नंबर 1 मार्टनपुर, नंबर 2 यशनाबाद। बिल्कुल 1-1.5 किलोमीटर का फासला दोनों देहातों में। मैं गया हूँ बाइक पर बैठ गया फटाफट आ गया। और उस चर्च में मैंने मुनादी भी की। बैतनिया के चर्च में मैंने मुनादी भी कर गया। और तीसरा जो गांव था वो शांति नगर 100% बैतनिया का जगह है। और वहां से बड़े बड़े सुर में पैदा हुए जो बाद में पेंटिकॉस्ट हो गए। सोमलाल बलूस बैतनिया का था। उसके बाद वो फिर गैर जमाने जब उसको मिली तो वो पेंटिकॉस्ट असेंबली ऑफ गॉड को उन्होंने चूज कर दिया। हमें हमारे उस्ताद से हमने हसन साहब उनकी उम्र 90 साल है और वो भी बैकग्राउंड उसकी स्कॉच मिशन से थी। और वो भी आसमान की बातचीत करते रहे और अपनी प्लाट में आज तक कायम है। खुदा और उनको उम्र दे, अभी भी वो खुदा की खिदमत कर रहे हैं। हालेलुया। लापरवाही लीक पर आसमान की बादशाही में लापरवाही और बेपरवाही जिसको खुदा ने बुलाया नहीं तो खुदा के क्या आएगा गज़ब, लोग भी मार देगा, शहर भी चला देगा। आगे देखिए ये गैर कौम के लोग जो रास्तों में मिले उनको ले आओ। और आज गैर कौमों के लोगों से जो मसीही लोग हैं तकरीबन 5 अरब लोग पूरी दुनिया में हैं। आमीन। ये गैर कौमों से है, इधर से ले आओ उधर से ले आओ, लेकिन उससे आगे क्या है? और नौकर बने रास्तों पर जाकर जो उन्हें मिले, क्या बुरे बुरे क्या भले सबको जमा, क्या बुरे क्या भले, क्या अच्छे लोग या बुरे लोग, गुनाहगार बदकार या अच्छे अखलाकियत के लोग, उन्होंने उस ज़ियाफत में क्या की? शमूलियत। शमूलियत की कैसी? नहीं, बादशाह के बेटे की शादी है, याद रखिए। किसकी शादी है? गंदे मैले कपड़ों के साथ नहीं। कौन से कपड़ों के साथ? शादी वाले। अब रास्तों में जो लोग हैं उनके पास भी शादी के कपड़े होंगे, गुर्बत भी है, सब कुछ है। लेकिन बादशाह ने फर्ज करे कि 300, 500, 600 लोगों का ज़ियाफत तैयार की है। इतने जोड़े उसने मंगवाए और जो भी आता उसको एक जोड़ा देता। पहन अंदर जा, पहन और अंदर जा। अभी आप देखिए इसकी कौन सी आयत पढ़ी आपने? मैंने भी 10 आयत पढ़ी। 10 और 11 को पढ़ी। और नौकर बने रास्तों पर जाकर जो उनको मिले, क्या बुरे क्या भले सबको जमा कर लाए और शादी की महफिल मेहमानों से भर गई। और बादशाह आया देखने के लिए। और जब बादशाह मेहमानों को देखने को अंदर आया तो उसने वहां एक आदमी को देखा जो शादी के लिबास में ना था। एक आदमी को देखा जो शादी के, मैं बड़ा परेशान होता था जब इसको मैं पढ़ता था, यार ये बंदा वाड़ की तरह गया अंदर। वो मैं परेशान ही रहता था, यार इतनी चारों तरफ से वो हॉल भी बंद होएगा, ये तंबू शब्बू होएंगे या उनके समझदार भी होएंगे, ये अंदर आ कैसे गया? वो बथेरे लोग हैं आज भी मिनिस्टर को घुस जाते हैं, लगने दुले आके बैठ जाते हैं, लेकिन खुदा काम करता है। तू बगैर शादी के कपड़ों में आ कैसे गया भाई? और उसको पकड़ा और अपने सिपाहीदारों को कहा इसको कब फेंक दो अंधेरे में, जहां पर दांतों का पीसना और रोना होगा।
اور اس کو وہاں پر پھینک دیا. آج جو خدمت گزار لاپرواہی کرتے ہیں اور بادشاہ کے اس ضیافت کے اندر بغیر کپڑوں کے گھس آتے ہیں, ان کے ساتھ یہ حال ہوتا ہے. اور آگے لکھا ہے ان میں سے بہت سارے لوگ برگزیدہ نہیں تھے. جی پڑھیں. اور جب بادشاہ مہمانوں کو دیکھنے کو اندر آیا تو اس نے وہاں ایک آدمی کو دیکھا جو شادی کے لباس میں نہ تھا. اس نے اس سے کہا, میاں تو شادی کی پوشاک پہنے بغیر یہاں کیوں کر اس آیا؟ کو بغیر پہلے کیسے آ گیا؟ لیکن اس کا منہ بند ہو گیا. اس کا منہ کیا ہو گیا؟ آج بتھیروں کے بند ہوئے ہوتے ہیں, بغیر بائبل اٹھا کے دوڑتے پھرتے ہیں, بغیر ویژن کے نکلتے ہیں, بغیر بلاہٹ کے جاتے ہیں, بغیر دعوت کی جاتے ہیں, بغیر خدا کی کلام کی دعوت قبول کے نکل جاتے ہیں. اور پھر ان کا انجام بغیر کپڑوں کے جاتے ہیں, بادشاہ لباس کے, بغیر خلت کے نکلتے ہیں. اور پھر ان کا انجام کیا ہوتا ہے؟ اور یہ کپڑے کون سے ہیں؟ یہ کپڑے کون سے ہیں؟ 61 باب اس کی 10ویں پڑھ. کپڑے, شادی کے کپڑے. اوپر جو پہلی آیت ہے نا, مسا کی آیت ہے. خدا نے اس کو کیا کیا؟ مسا کیا, تاکہ وہ غریبوں کو کیا سنائے؟ خوشخبری سنائے. اور 10ویں آیت پڑھے, یہ کپڑے آپ دیکھ سنائے. جی 61:10. میں خداوند میں بہت شادمان ہوں گا, میری جان خداوند میں مسرور رہے گی, کیونکہ اس نے مجھے نجات کے کپڑے پہنائے. اس نے مجھ کو نجات کی کیا بنائے؟ بادشاہ ضیافت میں شامل ہونے کے لیے وہ کھڑا ہے, اس کے نوکر, اور نجات کے کپڑے اس کے ہاتھ میں ہیں, اور اس کو کہتے ہیں نجات کے کپڑے پہنو, اور اس کے اوپر راست بازی کا خلعت پہنو, اور پھر اندر ضیافت میں جاؤ. بغیر نجات کے کپڑے اور راست بازی کا خلعت پہنے ہوئے جو بھی شخص